बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम कुक स्टोरी चैनल के प्यारे नाजरीन। आज की कहानी का नाम है दो लफ्ज़। उसने ट्रे में सालन की कटोरी, दस्तरखान में लिपटी हुई ताज़ा रोटी और पानी का गिलास रखा। फिर थके थके कदमों से बुआ जी के कमरे में दाखिल हुई। वो सामने बैठी तस्बीह कर रही थीं। उसने खामोशी से खाना उनके सामने रखा और कमरे से निकल आई। अचानक सामने कच्चे सेहन में उसकी नज़र कांच के कुछ टुकड़ों पर पड़ी। शायद गुड्डू और बबलू से कोई बोतल टूट गई थी। कहीं ये किसी बच्चे के पाँव में चुभ न जाए। ये सोचकर वो ज़मीन पर बैठ गई और कांच के टुकड़े इकट्ठे करने लगी। बेध्यानी में एक लंबा सा टुकड़ा उसके दाएं अंगूठे में घुस गया। खून का एक फव्वारा सा फूट निकला। वो भल भल निकलते खून को बेतासुर नज़रों से देखने लगी। चरर की आवाज़ के साथ दरवाज़ा खुला और कोई हौले हौले चलता हुआ उसके बेहद करीब आकर बैठ गया। उसने झुकी नज़रें उठाकर देखा तो साकत रह गई। जोजा फजल दीन मुलाकात के लिए हाजिर हो, एक पाटदार आवाज़ अहाते में गूंजी तो कई घंटों से मुंतजिर बैठी जुबैदा हड़बड़ा कर उठ खड़ी हुई। उसने अपनी गहरी सुरमई चादर को मजबूती से सर पर जमाया और डगमगाते कदमों से एक नीची छत और पीले दरो दीवार वाले कमरे में दाखिल हुई, जो कैदियों से मुलाकात के लिए मखसूस था। आज से ठीक 6 महीने और 10 दिन पहले पुलिस फजल दीन को उसके ढाबा नुमा होटल से गिरफ्तार करके ले गई थी। बात बेहद मामूली झगड़े से शुरू हुई थी। 2 गाहक होटल के मुलाजिम लड़के से उलझ पड़े। नौबत हाथापाई तक जा पहुंची। फजल दीन ने उनको छुड़वाने के लिए एक को धक्का दिया तो उसका सर आहनी मेज के किनारे से जा टकराया। सर पर पड़ने वाली ज़रब शदीद साबित हुई। अब वो आईसीयू में पड़ा था और फजल दीन जेल में। इत्तफाक से मुतासिरा शख्स की फजल दीन के भाइयों से पहले ही से कुछ चपकलश चली आ रही थी। इसी बात को बुनियाद बनाकर उसके वारसों ने गैर इरादी फेल को कातलाना हमले में बदल दिया। जुबैदा पर गोया एक क़यामत टूट पड़ी। होटल बंद हो गया। शोहर जेल चला गया। अब 3 छोटे छोटे बच्चों समेत एक बूढ़ी जान की जिम्मेदारी उसके नातवां कंधों पर आ पड़ी। उसने तो कभी सब्जी तक न खरीदी थी। होटल के लिए इकट्ठा सामान आता तो घर के लिए भी आ जाता। अगर कभी तबीयत नासाज होती तो पका पकाया भी मिल जाता। बच्चों के स्कूल से लेकर दवा दारू तक सब कुछ फजल दीन करता था, मगर अब उसे करना था। वो रोकर करती या हंसकर करती, करना तो था ही। और मसला सिर्फ सौदा सल्फ का न था, सिलसिला रोजगार का भी था। मुकदमा बाजी पर हजारों उठ गए थे और अब मजीद हजारों की ज़रूरत थी। उसे रह रह कर अपनी एफए की अधूरी तालीम पर गुस्सा आता था। वो माँ बाप जो ये कहा करते थे कि हमने कौन सा ज़्यादा पढ़ा लिखा कर नौकरी करवानी है, आज जिंदा होते तो खुद भी इस अफसोस और पछतावे का हिस्सा बनते जो वो अकेली झेल रही थी। एक दिन वो बेदिली से घर की सफाई कर रही थी कि अलमारी में से उसे टूटी हुई चूड़ियों के कुछ टुकड़े मिले। सब्ज रंग की चूड़ियों को गोल्डन रंग के गोटे से लपेटकर उस पर मोती टांग के गए थे। उसको अपना लड़कपन याद आया तो दिल में एक हूक सी उठी। वो चूड़ियों की आशिक थी। बाजार से ढेरों ढेर खरीद लाती, फिर घंटों बैठकर उनको गोटे किनारी सितारे मोतियों से सजाती। खानदान भर में उसके मासूम शौक की धूम थी। फिर शादी हुई तो घर के झमेलों में पड़कर अपना फन भूल भाल गई। आज इतने दिन बाद इन चूड़ी के टुकड़ों ने उसको क्या कुछ याद दिला दिया। इन टुकड़ों को उलट पलट कर देखते हुए उसके जहन में एक ख्याल आया। एक दिन उसने अपनी छोटी उंगली में पहनी हुई एक माशे की उस वाहिद अंगूठी को बेचा जो ना जाने कैसे अब तक फरोख्त होने से रह गई थी। इन पैसों से वो चूड़ियाँ और उनको सजाने के लिए कुछ सामान खरीद लाई। उसने अपने भूले बसरे फन को अज़-सरे नो ताज़ा किया। इब्तदा में बहुत मुश्किल हुई। उसके हाथ अब इस काम के आदी न रहे थे। बार बार चूड़ियाँ हाथों से फिसल फिसल जाती। मोती सितारे टांगते हुए सुई से उंगलियों में छेद हो जाते, मगर उसने अपनी प्रैक्टिस जारी रखी। कुछ दिन बाद वो महारत से चूड़ियाँ सजाने लगी। मोती सितारे और गोटा किनारी का इस्तेमाल
نہایت نفاست سے کرتی تو عام سی چوڑیاں بھی آنکھوں کو خیرہ کرنے لگتی۔ کام کا آغاز اس نے چھوٹے پیمانے سے کیا۔ گڈو اور ببلو کی مدد سے گھر کے باہر چوڑی گھر کا بورڈ آویزاں کر دیا۔ پہلے پہل تو آس پاس والوں نے تمسخر سے دیکھا، پھر کچھ لڑکیاں بالیاں شوق شوق میں اندر بھی گھس آتی، چند ایک نے کچھ خریداری بھی کی، پھر آہستہ آہستہ گاہک بڑھنے لگے۔ ابتدا میں منافع کی شرح بے حد قلیل تھی اور بعض اوقات تو نہ ہونے کے برابر ہوتی، الٹا گھر کے کام ادھورے رہ جاتے، بچے آپس میں لڑ لڑ کر ادھموا ہو جاتے، بوا کھانے کے لیے چلاتی رہتی، کئی دفعہ چوڑی ٹوٹ کر کانچ اس کی انگلی میں چبھ جاتا، اس کی انگلیاں درد کرتی مگر وہ لگی رہتی۔ پھر اپنی ایک دیرینہ دوست کے مشورے پر اس نے اسکولوں میں بھی اسٹال لگانا شروع کر دیا۔ یہاں پر استانیاں اسے کچھ بہتر معاوضہ دیتی، پھر مہندی پر اسے چھوٹے چھوٹے آرڈر بھی ملنے لگے۔ ہر دفعہ ملاقات پر وہ فضل الدین کا اور فضل الدین اس کا حوصلہ بڑھاتا، مگر کبھی کبھی وہ اس کی دگرگوں حالت دیکھ کر ٹوٹ جاتی۔ مقدمہ مسلسل التوا کا شکار تھا۔ اس شخص کو ہوش آ چکا تھا، وکیل بہت پر امید تھا، مگر بے یقین سی صورتحال اس کا حوصلہ پست کر دیتی تھی۔ گزرتے وقت کے ساتھ کتنے نامناسب رویوں کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ فضل الدین کے بھائیوں نے خود کو لا تعلق کر لیا تھا، اس کی گھر سے غیر حاضری کو آوارہ گردی قرار دیا تھا، وہ غیر ذمہ دار قرار دی جاتی، اس کی محنت کو وقت کا ضیاع سمجھا جاتا۔ بوا کے خیال میں اس کے پھوڑ پن نے سارا گھر اجاڑ دیا تھا۔ جیل میں بھی فضل الدین کو اس کے بارے میں مشکوک سی رپورٹ دی جاتی، کئی دفعہ تو وہ بھی اس کی طرف عجیب سوالیہ نظروں سے دیکھتا کہ اس کا دل ڈوب جاتا۔ وحشت حد سے بڑھ جاتی، مگر فرار ممکن نہ تھا۔ ایک عورت کے لیے اپنے گھر اور بچوں سے فرار ممکن ہی نہیں، مرد کے لیے آسان ہے، مگر قدرت نے عورت میں یہ خصلت رکھی ہی نہیں۔ وہ گھر سے جڑی رہی اور وہ سب کرتی رہی جو اس کے آشیانے کو دھوپ چھاؤں سے بچائے رکھے۔ وہ حیرت سے جامد ہو گئی۔ فضل الدین اس کے سامنے بیٹھا تھا، اس نے بے حد نرمی سے اس کے زخمی انگوٹھے کو اپنی قمیض کے دامن سے لپیٹا اور کچھ دیر سختی سے دبا کے رکھا۔ اس کی آنکھوں سے دو گرم گرم آنسو نکلے اور فضل الدین کی گود میں آ گرے۔ فضل الدین نے قمیض کا دامن کھولا تو انگوٹھے سے خون نکلنا بند ہو چکا تھا، مگر قمیض کے عین وسط میں زبیدہ کے خون کا ایک دھبا پھیل چکا تھا۔ وہاں آس پاس اس کے دو آنسو بھی اس کے میلے دامن میں جذب ہو چکے تھے۔ فضل الدین نے اس کی آنکھوں کو نرمی سے چھوا اور گویا ہوا، زبیدہ، تمہارا خون اور آنسو میرے اوپر قرض ہیں، میں تمہارا یہ قرض چکانے کی کوشش کروں گا۔ میں لا علم نہیں ہوں، تمہاری محنت اور ریاضت میرا فخر ہے۔ یہ کہہ کر اس نے اس کے ہاتھوں کو لبوں سے لگا لیا۔ زبیدہ نے بھیگی پلکیں اٹھائیں اور مسکرا دی۔ سب گلے شکوے دم توڑ گئے۔ اس نے آج یہ جانا کہ کبھی کبھی صرف احساس ہی کافی ہوتا ہے، ضروری نہیں کہ مرد عورت کے لیے ایک تاج محل ہی بنا دے، سونے چاندی کے پہاڑ کھڑے کر دے۔ صرف دو لفظ تسلی کے، اعتماد کے اور ارمان کے کافی ہوتے ہیں۔ یہ دو لفظ صدیوں کی تھکن اتار دیتے ہیں، صرف دو لفظ۔ ختم شد۔